इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। और इन अल्फाज के साथ ही मैंने दौड़कर आग के अलाव में छलांग लगा दी। बैक वक्त बीसियों चीखें बुलंद हुई जिनमें दहल और नारों की चीखें भी शामिल थी। सारे के सारे सख्त हैरत सदा थे कि मैंने किस कदर बेखौफी और बेबाकी के साथ अलाव में छलांग लगा दी थी। मुझे अरसे के बाद यह मौका मिला था प्रोफेसर, न जाने कितने बरस से बीत गए थे पानी के अंदर डुबकियां लगाते हुए और पानी की सतह पर हाथ पैर मारते हुए। यूं लगता था कि मैं आग का लम्स भूल चुका हूँ। मुझे अरसे से गुस्ले आतिश की शदीद जरूरत महसूस हो रही थी। आग में कूदने के बाद जैसे मेरा रुआं खुशी से फूला नहीं समा रहा था। मेरा सारा जिस्म आग की तवानाई और हरारत को अपने अंदर जज्ब कर रहा था। मेरे एक एक मसाम में आग की तपश सरायत कर रही थी और मुझ पर एक नशे की सी कैफियत और बेखुदी सी तारी होने लगी थी। शोले लपक लपक कर मेरे जिस्म को चाट रहे थे और मेरा जिस्म शोरों से लिपट रहा था। मेरे कानों में मिली जुली आवाजें आ रही थी। अलाव के बाहर बहुत से लोग एक साथ बोल रहे थे। जाहिर बोलने वाली सब औरतें ही थी। मर्द बेचारे तो मुसल्ला औरतों की निगरानी में दूर खड़े हुए महज तमाशा देख रहे थे। इनकी आवाजें मेरे कानों में नहीं आ रही थी, लेकिन औरतों ने बहुत शोर मचा रखा था। चूंकि वो सब एक साथ बोल रही थी इसलिए उनकी गुफ्तगू के अल्फाज मेरी समझ में नहीं आ रहे थे। उनमें से कुछ ने गालिबन अलाव में झांकने की भी कोशिश की थी क्योंकि मुझे उनके हेवले से नजर आ रहे थे, लेकिन तपिश की वजह से इनमें से किसी ने भी आगे आने की जुर्रत नहीं की। वो दूर हट गए। देर तक मैं नशे और सरशारी किसी इस कैफियत से दो चार रहा। मैंने खुद को एक आलम बेखुदी में गुम कर दिया था। मेरे दिल से जैसे वक्त का एहसास मिट गया था और तब मैंने सोचा प्रोफेसर के शायद बाहर खड़ी हुई औरतों ने मुझे मुर्दा समझ लिया होगा। जितनी देर तक मैं आग में रहा इतनी देर एक इंसानी जिस्म को राख का ढेर बना देने के लिए काफी थी। बिलाखिर मैंने बाहर निकलने का फैसला कर लिया। मेरे जिस्म हरारत और तवानाई के वाफिर जखीरे को लेकर अपने अंदर जज्ब कर चुका था। मैं एक फातियाना शान के साथ बाहर निकल आया। मुझे बाहर निकलते देखकर औरतों में जबरदस्त से शोर बर्पा हो गया। मर्द मुसल्ला औरतों का मुहासरा तोड़कर मेरी जानिब लपके थे। मुसल्ला औरतें भी अपने फराइज को एक दम फरामोश कर बैठी और तेजी से मेरी तरफ दौड़ी और हर तरफ एक हशर का सा समा बरपा था। सबसे पहले दौड़कर मेरे करीब आने वाली दहल थी जिसने बड़ी अकीदत से मेरा हाथ थाम कर इसे बोसा देना चाहा, लेकिन वो चीख मार कर पीछे हटके। मेरा हाथ छू लेने से उसका हाथ बुरी तरह जल गया था। जाहिर है कि मेरा जिस्म आग से निकला था और आग ही की तरह तप रहा था। दहल के पीछे हट जाने के बाद नारो आगे आई और उसने मुझे गौर से देखा। उसकी आंखें जैसे फिरते हैरत से फटी जा रही थी। सारी औरतें धक्कम पेल करती हुई मेरे करीब आने की कोशिश कर रही थी। मैं अलाव के पास से हटकर जरा दूर खड़ा हो गया ताकि सब के सब अच्छी तरह मुझे देख सके। इनकी आंखों में हैरत और अकीदत की झलक नजर आ रही थी। तुम सच्चे हो ट्याबू, दहल ने कहा। शैगान देवता तुम पर मेहरबान है। इसने आग को हुक्म दिया कि वो तुमको ना जलाए और आग ने इसका हुक्म माना। अब यह बात साबित हो चुकी है कि तुमने जो कुछ कहा है वो शैगान देवता के हुक्म के मुताबिक कहा है और अब वही होगा जो तुम कहोगे। आज तक कोई भी आग में से जिंदा निकल कर वापस नहीं आया। तुम पहले इंसान हो जिसने हमारे सामने आग में छलांग लगाई और जिंदा सलामत निकल आए हो। मैं तुम्हें मुबारकबाद देती हूँ। दहल के हाथ की सोजिश अब कदरे कम हो गई थी। इधर मेरे जिस्म की तपश भी कदरे कम हो गई थी। आहिस्ता आहिस्ता दहल के करीब मैं आगे बढ़ा। तमाम औरतें अपनी अपनी जगह पर साकत और सामत खड़ी हुई थी। दहल के पीछे ही खड़ी हुई नारो हैरत ज़दा नजरों से मुझे घूर रही थी। तुमने सबूत मांगा था दहल, मैंने उसके करीब होते हुए नरमी से कहा। मैंने सबूत फराहम कर दिया है। मुझे खुशी है कि तुमने मेरी सच्चाई के सबूत को तस्लीम कर लिया है। अब मैं तुमसे दरख्वास्त करता हूँ कि शैगान देवता ने मेरे जरिए जो अहकामात तुम तक पहुँचाए हैं इन पर अमल दरामद कराने में अब मजीद ताखीर मत करो। दहल बड़े गौर से मेरे जिस्म को देख रही थी। उसके पीछे खड़ी हुई नारो भी आंखें फाड़ फाड़ कर मुझे देख रही थी। बाकी औरतों ने मुझे किसी अजूबे की तरह देखा और कई तरह के सवाल किए। आग से निकलने के बाद तुम्हारा जिस्म ऐसा हो गया गोया तुमने नया जन्म लिया हो। दहल मेरी बातों को नजरअंदाज करते हुए आहिस्ता से बोली, आग ने तो तुम्हारी सज धज को दोबाला कर दिया है। तुम्हारा जिस्म जैसे रोशनी के रंग से ज्यादा चमक और निखर गया है।
تمہارے بالوں میں اور زیادہ اضافہ ہو گیا ہے، تمہارا جسم تو بے جا خوبصورت ہو گیا ہے، اتنا خوبصورت جسم شاید دنیا میں کہیں نہیں ہوگا۔ یہ سب شیگان دیوتا کی دین ہے، میں نے آہستہ سے کہا۔ شیگان دیوتا عظیم ہے۔ اچانک ناروں نے پوری قوت کے ساتھ گلا پھاڑ کر نعرہ بلند کیا، شیگان دیوتا عظیم ہے۔ تمام عورتوں نے بیک وقت اس کے ساتھ نعرہ لگایا۔ ان میں عورتوں اور مردوں کی آواز یکساں تھی، ایسا لگتا تھا گویا ان میں جینے کا نیا حوصلہ پیدا ہو گیا ہو۔ ٹیابو عظیم ہے۔ اچانک دہل کی زبان سے ایک غیر معمولی آواز بلند ہوئی۔ تمام مردوں اور عورتوں نے بیک وقت کہا، دہل عظیم ہے۔ میں نے دہل کو خوش کرنے کی غرض سے بلند آواز میں نعرہ لگایا، دہل عظیم ہے۔ میرے نعرے کے بعد جواباً تمام لوگوں نے بلند آواز میں نعرہ لگایا۔ دہل نے قبیلے کے سردار ناروں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، تم نے، میں نے اور ہم سب نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ ٹیابو کو شیگان دیوتا نے صحیح معنوں میں اپنا ترجمان بنا کر بھیجا ہے۔ اگر ٹیابو جھوٹ بول رہا ہوتا تو میرے نزدیک آگ میں سے زندہ سلامت نکل کر واپس نہیں آ سکتا تھا۔ آگ نے اسے جلانے سے انکار کر دیا اور یہی اس کی عظمت اور سچائی کی دلیل ہے۔ بے شک، بے شک، ناروں نے گردن ہلا کر جواب دیا، جس کی بات اور سچائی کی دلیل ہے۔ ہمیں ان احکامات پر عمل کرنا ہوگا جو ہمیں شیگان دیوتا نے ٹیابو کے ذریعے بھیجی ہے۔ ٹھیک ہے، دہل نے جواب دیا، تو پھر اس قبیلے کی سردار کی حیثیت سے سب لوگوں کے سامنے ان نئے احکامات کا اعلان کر دو، اور میں قبیلے کی روحانی پیشوا ہونے کی حیثیت سے تمہیں اس امر کی اجازت دیتی ہوں۔ چنتولا قبیلے کے مردوں اور عورتوں، ناروں نے بلند آواز میں سارے مجمع کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، شیگان دیوتا نے جو ہم سب کے جسم و جان کا مالک ہے اور جس نے ہمیں ساری نعمتوں سے نوازا ہے، پرانے طور طریقوں کو رد کر دیا ہے اور ان کی جگہ نئے احکامات نافذ کر دیے گئے ہیں۔ اس نے یہ احکامات ٹیابو کے ذریعے ہم تک پہنچائے ہیں، جس نے ایک لمبے عرصے تک شیگان دیوتا کی قربت حاصل کرنے کی جدوجہد کی۔ بالآخر وہ کامیاب رہا۔ اس کی سچائی کا ثبوت تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے۔ اگر وہ شیگان دیوتا کے نام پر جھوٹ بولتا تو آگ اس کے جسم کے ایک ایک عضو کو جلا کر خاک کر دیتی۔ وہ سچا ہے اور آگ نے اس کی سچائی کی دلیل دی ہے۔ لہذا شیگان دیوتا کے نئے احکامات کی روشنی میں آج سے مردوں کی تعداد پر عائد پابندی ختم کی جاتی ہے۔ اب آئندہ سے کسی بھی مرد کو قربان نہیں کیا جائے گا۔ مردوں کو بھی عورتوں کی طرح زندگی گزارنے کا آزادانہ حق حاصل ہوگا اور وہ جہاں چاہیں گے آ جا سکیں گے۔ آج سے مردوں کی علیحدہ رہائشی بستی بھی ختم کی جاتی ہے۔ مردوں کو اجازت ہے کہ وہ عورتوں کی بستی ہی میں اپنے لیے نئے جھونپڑے تعمیر کر لیں، یا جو مرد کسی عورت کی مرضی سے اس کے ساتھ اس کے جھونپڑے میں رہنا چاہے تو وہ رہ سکتا ہے۔ میں اس کی اجازت دیتی ہوں۔ آج سے ان پر مسلح نگرانی کا سلسلہ بھی ختم کیا جاتا ہے۔ عورتوں کی طرح مردوں کی بھی نقل و حرکت کی مکمل آزادی ہوگی۔ نارو عظیم ہے۔ مردوں کے گروہ نے بے ساختہ نعرہ بلند کیا اور دوڑتے ہوئے ناروں کی طرف آئے۔ وہ سجدے کے بل ناروں کے سامنے جھک گئے تھے اور اس طرح اسے خراج تحسین پیش کرنے لگے۔ نارو ایک شان بے نیازی کے ساتھ کھڑی رہی۔ ظاہر ہے کہ اس کا ذہن چند لمحوں کے دوران تبدیل نہیں ہو سکتا تھا۔ مرد اب بھی اس کی نظر میں کمتر اور حقیر تھے، گو کہ رسمی طور پر ان کی آزادی کا اعلان کر دیا گیا تھا۔ سارے مرد دیر تک ناروں کے سامنے سجدے میں پڑے رہے۔ اس کے بعد ایک ایک کر کے اٹھے اور پھر وہ سب کے سب دہل کے سامنے اسی انداز میں جھک گئے۔ ظاہر ہے کہ قبیلے کی روحانی پیشوا کو بھی خراج تحسین پیش کرنا ضروری تھا۔ دہل کا رویہ ناروں سے مختلف نہیں تھا۔ وہ بھی اکڑ کر ایک جگہ کھڑی رہی اور اس نے مردوں کو موقع دیا کہ وہ اس کے حضور جھکے رہے۔ تھوڑی دیر تک یہ تماشا ہوا۔ اس کے بعد مرد اٹھ کھڑے ہوئے اور امبالو، اور وہ واحد مرد جس نے مجھ سے سب سے زیادہ نفرت کی تھی اور جو ایک طرح سے میرے خون کا پیاسا رہا تھا، آہستہ آہستہ بڑھتا ہوئے میری طرف آیا۔ اس کے پیچھے باقی سب مرد بھی آ رہے تھے۔ وہ سب کے سب امبالو کی قیادت میں میرے سامنے آئے اور بے ساختہ زمین پر جھک گئے۔ ان کا انداز وہی تھا جو ناروں اور دہل کے سامنے جھکنے کا سا تھا، لیکن میں نے امبالو کو اٹھا کر فوراً کھڑا کر دیا۔ میرے آگے جھکنے کی ضرورت نہیں ہے امبالو، میں نرمی سے کہا۔ میں بھی تمہاری طرح کا ایک عام انسان اور معمولی سا انسان ہوں۔ مجھ میں اور تم میں کوئی فرق نہیں ہے۔ فرق ہے تو صرف اتنا ہے کہ میں نے کچھ دن ریاضت کر کے شیگان دیوتا کی قربت حاصل کر لی ہے، اور شیگان دیوتا نے اپنے احکامات قبیلے تک پہنچانے کے لیے مجھے ایک پیام بھیجنے والے کے طور پر استعمال کیا ہے۔ تم لوگ میرے بھائی ہو اور میں خود کو تم میں سے ایک سمجھتا ہوں۔ جہاں تک نارو اور دہل کو تعظیم دینے کا سوال ہے تو بالکل درست ہے۔ نارو اس قبیلے کی سردار اور دہل قبیلے کی روحانی پیشوا ہے۔ ان کا احترام تم سب پر واجب ہے۔ میں نے دیکھا پروفیسر کہ میرے ان الفاظ سے دہل اور نارو دونوں کے چہروں پر مسرت کی لہر توڑ گئی۔ میرا خیال ہے کہ وہ دونوں دل ہی دل میں مجھ سے خوفزدہ ہو رہی ہوں کہ میں نے سارے مجمع کے سامنے یہ بات ثابت کر دی تھی کہ مجھے شیگان دیوتا کی گہری قربت حاصل ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ چیز دہل کے لیے ایک قسم کا چیلنج کی حیثیت رکھتی تھی۔
वो डर रही होगी कि मैं इस सूरत-ए-हाल से फायदा उठाकर कहीं कबीले का रूहानी पेशवा होने का दावा न कर दूं। लेकिन जाहिर है कि मुझे भला इस किस्म की हमाकत की क्या जरूरत थी। जहां तक नारो का ताल्लुक था तो आज से तकरीबन 3 माह कबल नाराज और नारो दोनों ने मुझे इस बात की इजाजत दे दी थी कि नारो की शिकस्त पर मैं उसे कत्ल करने का पूरा हक रखता हूँ। मैंने उसकी जान बख्शी करके सब लोगों के सामने इसे एक अजीबो गरीब सूरत-ए-हाल से दो चार कर दिया था। अब जो मैंने अपनी जुबान से सारे लोगों के सामने इन दोनों की हैसियत और बर्तरी को तस्लीम करने का ऐलान किया तो वो दोनों खुश हो गई। दहल और नारो दोनों मेरे पास आई और दहल कहने लगी, अजीम ट्याबू, अगरचे मैं इस कबीले की रूहानी पेशवा हूँ, लेकिन मैं अपने हर काम में तुम्हें शरीक रखना अपने लिए बाइस से फख्र समझूंगी। तुम मेरे फैसलों में बराबर के हिस्सादार होगे क्योंकि तुम्हें भी शिगान देवता की गुर्बत हासिल है। नहीं दहल, मैंने सख्ती के साथ गर्दन हिलाते हुए कहा, मेरा काम खत्म हो चुका है। शिगान देवता ने मुझे तुम लोगों तक अपने अहकामात की तरसील का जरिया बनाया था। मैंने वो अहकामात पहुंचा दिए, अब तुमने इनकी तामील करनी है। मेरा काम यहाँ खत्म हो गया। अब कबीले की रूहानी पेशवा की हैसियत से तुम जो भी फैसला करो दूसरे लोगों को वो काबिल कबूल होगा। मैं तुम्हारे हक में तुम्हारा हिस्सादार नहीं बनना चाहता। बात दरअसल ये थी प्रोफेसर कि मैं नफ्सियाती हरबे के इस्तेमाल के जरिए दहल को अपने काबू में रखना चाहता था। मुझे यकीन था कि मेरे इजहार इनकिसारी की बदौलत एक तरफ तो उसकी नज़रों में मेरी इज्जत बढ़ेगी और दूसरा ये कि अगर वो किसी वक्त कोई गलत कदम उठाए तो मैं उसे अपना इखलाकी असरो रसूख इस्तेमाल करके रोक सकूंगा। मैं नारो से भी यही बात करना चाहता हूँ। मैंने उसे मुखातिब करते हुए कहा, वो इस कबीले की सरदार है और इसकी हैसियत इसी तरह बरकरार रहेगी जिस तरह वो इस वक्त है। हाँ, ये अलग बात है कि अगर कबीले की सारी औरतें और मर्द उसकी बजाय किसी और को सरदार बनाना चाहें तो वो चुन सकते हैं, लेकिन मुझे यकीन है कि कबीले के किसी शख्स को नारो से कोई शिकायत नहीं है और वो सब के सब इसे दिल से पसंद करते हैं। क्यों लोगों, क्या मैं ठीक कह रहा हूँ? मैंने मजमे की तरफ मुंह करके जोर से कहा, तो बिल्कुल ठीक कह रहा है। मर्दों और औरतों की मिली जुली आवाजें बुलंद हुई। हमें नारो से कोई शिकायत नहीं, नारो बहुत अच्छी है। हर तरफ से आवाजें बुलंद होने लगी। नारो के चेहरे पर तमानियत भरी मुस्कुराहट नमूदार हुई। शंतुला कबीले के लोगों, मैंने दोबारा कहना शुरू किया, जैसा कि तुम सब ने सुन लिया, इससे मर्द भी औरतों की तरह आजादाना खुद मुख्तार हैं। अब हम सब आपस में मिलजुल कर रहेंगे। हमारी बस्तियां एक दूसरे से अलग अलग नहीं होंगी। किसी के गिर्द मुसल्ला पैरा नहीं होगा। अब किसी मर्द को हलाक नहीं किया जाएगा। शिगान देवता के हुक्म के मुताबिक अब हम एक नई जिंदगी का आगाज कर रहे हैं और ये जिंदगी पुरानी जिंदगी के मुकाबले में ज्यादा खुशगवार और पुरमुसरत होगी। मुझे अपने आप से अलग मत समझना। ये ठीक है कि मेरा ताल्लुक एक दूसरी दुनिया से है। मेरी जिल्द की रंगत तुम्हारी जिल्द की रंगत से मुख्तलिफ है। मेरे बालों का रंग तुम्हारे बालों से मुख्तलिफ है, लेकिन मैं भी तुम्हारी तरह का एक आम इंसान हूँ और तुम्हें इस बात का खूब अच्छी तरह तजर्बा हो चुका है कि मैं तुम्हें इस बात का भी यकीन दिलाता हूँ कि जब भी कभी इस कबीले के लोगों पर मुसीबत आएगी तो इससे नाबुर्द आजमा होने में तुम लोग मुझे अपने साथ पाओगे। ट्याबू अजीम है। फलक शगाफ नारे बुलंद होने लगे। आज जबकि हम नई जिंदगी का आगाज कर रहे हैं, मैं आज रात एक जश्न का ऐलान करती हूँ। दहल ने हाथ उठाकर कहा, हम शिगान देवता को इजहार तशक्कुर के तौर पर आज रात जबरदस्त जश्न मनाएंगे जिसमें तमाम लोग शरीक होंगे। जश्न का नाम सुनते ही जैसे सारे लोगों में खुशी की लहर तोड़ गई और मर्द अजीब वहशियाना अंदाज में चिल्ला चिल्ला कर हल्क से आवाजें निकालने लगे और साथ ही साथ उछलना कूदना भी शुरू कर दिया। मर्दों को अब पहाड़ों के ऊपर या उस तरफ बस्ती में वापस जाने की जरूरत नहीं थी। खुद औरतों ने अपने झोंपड़ों के दरवाजे इनके लिए खोल दिए थे। शाम ढल गई थी और रात की स्याही ने अपनी दबीज चादर को चारों तरफ फैलाना शुरू कर दिया था। बस्ती के वस्त में मैदान में जगह जगह मछलियां रोशन कर दी गई थी। मशरूब के बर्तनों को पहले ही से ऊपर तक लबालब भर दिया गया था। शिकार किए हुए गोश्त के टुकड़े काट लिए गए थे और जंगली फलों का जखीरा जमा कर लिया गया था। गोया पूरी जियाफत का एहतमाम था। प्रोफेसर, रात भीगने लगी और ढोलों की थाप पर स्याह जिस्म थिरकने लगे। मशरूब का दौर चलने लगा। मछलों की धुंधली रोशनी में स्याह कबीले के लोग एक अजीब पुरस्कार मंजर पेश कर रहे थे। बेखुदी बढ़ती जा रही थी। मशरूब की आतिश स्याल सीनों में और जिस्म की रगों पर आग उगलती गई और फिर बरहना दरिंदगी का दौर शुरू हो गया और इसी हालत में सुबह हो गई। सूरज की किरणों की चमक देखते ही देखते सारे मैदान में चांदनी बखेर कर रखने लगी और इसके साथ ही रात भर के दरमादा जिस्मों में जिंदगी की लहर तोड़ गई। लोग उठ उठ कर बैठने लगे और फिर अपने अपने झोंपड़ों की समत रवाना हो गए। इन्हें अभी मजीद आराम की जरूरत थी। बाहर दूर दूर तक सूरज की पिघली हुई चांदनी का सैलाब था।
افریقہ کی سرزمین پر تپتا ہوا سورج اپنی ساری حشر سامانیوں سے جلوہ افروز تھا۔ بستی میں دور دور تک سناٹا پھیلا ہوا تھا۔ چمکتی ہوئی دھوپ میں جھوپڑے ساکت و سامت کھڑے ہوئے تھے۔ ان کے اندر رہنے والے نیند کی آغوش میں ڈوبے ہوئے تھے۔ دور دور تک کوئی نظر نہیں آ رہا تھا سوائے ان چند کتوں کے جو مردوں کی بستی کے خالی ہو جانے کے بعد گھبرا کر اس طرف آ گئے تھے اور رات کو کھائے جانے والے بچے کچے گوشت اور ہڈیوں کو بمبوڑ رہے تھے۔ ہر طرف موت کا سناٹا پھیلا ہوا تھا۔ کسی درندے کی تیز آواز سنائی دی تھی، اس کے جواب میں کسی اور جانور کی یا کسی درخت پر بیٹھے ہوئے پرندے کی جوابی آواز سنائی دیتی اور پھر سناٹا چھا جاتا۔ میں آہستہ آہستہ ٹہلتا ہوا پتھریلی چٹانوں پر سے گزرتا ہوا اور گھنے درختوں کے نیچے سے ہوتا ہوا ساحل کی طرف چلا جا رہا تھا۔ میں دراصل سمندر کے اندر غسل کرنے کی شدید ضرورت محسوس کر رہا تھا۔ اچانک پاؤں چھوٹے سے گڑھے میں چلا گیا۔ چھوٹا سا گڑھا پتھروں کے درمیان میں اس طرح چھپا ہوا تھا کہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ میرا پاؤں کوئی پنڈلی تک اس گڑھے میں گھس گیا تھا۔ جب میں نے فوراً اپنے پاؤں کو گھسیٹ کر باہر نکالا تو اس کے ساتھ متعدد چھوٹے بڑے پتھر بھی باہر نکل آئے۔ اچانک ان میں سے ایک نے اپنی جانب میری توجہ مبذول کروا لی۔ مجھے اس پتھر کا رنگ کچھ غیر معمولی سا لگا۔ میں نے جھک کر اس پتھر کو اٹھا لیا۔ اس پر مٹی اور کائی جمی ہوئی تھی، لیکن جہاں جہاں سے مٹی اور کائی ہٹ گئی وہاں سے اس کا پیلا رنگ صاف جھلک رہا تھا۔ میں نے اسے اپنے ہاتھ کی مدد سے صاف کیا اور مجھے یہ سمجھنے میں چند لمحے سے زیادہ دیر نہ لگی کہ یہ سونا تھا، خالص سونا، چمکتا ہوا پیلا سونا۔ میں نے جب اس علاقے میں آس پاس اچھی طرح نظر دوڑائی تو جگہ جگہ اسی قسم کے پتھر پڑے ہوئے نظر آئے۔ یہ سب کے سب سونے کے بھاری بھاری اور بڑے بڑے ٹکڑے تھے جو چاروں طرف پھیلے ہوئے تھے۔ میں نے سوچا کہ جب یہاں زمین کے اوپر اتنا سونا بکھرا ہوا ہے تو زمین کے اندر کتنا موجود ہوگا، اور دل ہی دل میں مسکرا دیا۔ مہذب دنیا میں سونے کے ایک ایک چھوٹے سے ٹکڑے کی کتنی قدر و قیمت تھی۔ سونے کی تلاش میں لوگ کہاں کہاں خاک چھانتے پھرتے رہتے تھے، اور کئی لوگوں نے تو اپنی پوری زندگی مصنوعی طور پر سونا بنانے اور سونے کو حاصل کرنے کی کوششوں میں صرف کر دی تھی۔ سونے کی خاطر کس طرح جنگیں ہوتی تھی اور انسان ایک دوسرے کا گلا کاٹتے تھے، اور یہاں غیر مہذب دنیا کے افریقہ کے چھوٹے سے نامعلوم خطے میں سونا مٹی کی طرح زمین پر پڑا ہوا تھا، اور یہاں کے لوگوں کو اس کی قدر و قیمت کا کوئی احساس تک نہیں تھا۔ ان کے نزدیک کسی جنگلی پھل، کسی جنگلی جانور کے گوشت کا ایک لوتھڑا اس سنہری مٹی سے کہیں زیادہ مفید تھا۔ کئی گھنٹے تک اس علاقے میں گھومتا پھرتا رہا اور مجھے اندازہ ہوا کہ یہ سونے کی بہت بڑی کان ہے اور سونے کی بہت بڑی مقدار اس زمین پر پھیلی ہوئی ہے۔ کتنی عجیب صورتحال تھی پروفیسر کہ اس خطے میں رہنے والے سیدھے سادے اور سادہ لو انسانوں کو اس گراں قدر دھات کا کوئی احساس تک نہیں تھا جو ان کی سرزمین پر اس فراوانی کے ساتھ بکھری ہوئی تھی۔ انہیں تو ہڈیوں، پتھروں اور مٹی کے علاوہ کسی اور شے کی ضرورت بھی نہیں تھی۔ یہ لوگ لوہے اور دیگر دھاتوں کے استعمال سے بھی یکسر ناواقف تھے، تو پھر وہ سونے کی حقیقت کو کس طرح سمجھ پاتے؟ اور اگر انہیں کسی طرح اس بات کا علم بھی ہو جاتا کہ مہذب دنیا میں اس شے کی قدر و قیمت کیا ہے، تو بھی ان کے لیے اس سے کیا فرق پڑتا تھا؟ ان کی زندگی میں سونے کی موجودگی یا عدم موجودگی سے کوئی تغیر رونما نہیں ہو سکتا تھا، کیونکہ وہ لوگ ساری دنیا سے کٹے ہوئے ایک الگ تھلگ گوشے میں رہ رہے تھے۔ پروفیسر، میں نے یوں ہی وقت گزاری کی خاطر سونے کے بہت سے بھاری ڈلے اٹھا لیے اور انہیں ایک بڑے سے خالی گڑھے میں بھر دیا۔ میرے اندازے کے مطابق یہ کئی من کا سونا تھا جو میں نے خالی گڑھے میں بھر دیا تھا، لیکن اس کے باوجود سینکڑوں کی تعداد میں سونے کے پتھر ابھی بھی میری طرف پھیلے ہوئے تھے۔ میں اگر سارا دن انہیں جمع کرنے کی کوشش کرتا تو بھی شاید کامیاب نہ ہو سکتا تھا۔ میں نے بہرحال ایک ہی گڑھا بھرنے پر اکتفا کیا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ شنتولا قبیلے کے لوگوں سے فی الحال اس بارے میں کوئی گفتگو نہیں کروں گا، کیونکہ وہ لوگ میری بات کو سمجھ نہیں سکیں گے، اور میرے لیے انہیں یہ سمجھانا تقریباً ناممکن ہوگا کہ کوئی پتھر ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے کے علاوہ بھی کسی کام میں آ سکتا ہے۔